बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसूल तखरीज दरासत असानीद दा ज़रा नुस्खा चे दा पदे के 69 नंबर 6 नोम सफ़ा दा मिफ्ताह तरतीब लिहादीस तारीख़ुल खतीब और पदे नौ की चदे 72 सफ़ा दा मिफ्ताह तरतीब लिहादीस तारीख़ुल खतीब बगदादी रहमहुल्लाह। मुअल्लिफ सैयद अहमद बिन सैयद सिद्दीक अल-ग़िमारी अल-मग़रिबी दादी मग़रिबी और आलिम तिरशद सिद्दीक ग़ुमारी आगा मिफ्ताह तरतीब लिखल दे तारीख़ खतीब मानी वस्फ़ुहु व तरीक़त तसनीफ़िही बयान जागा किताब और तरीक़त तसनीफ़ त्यागे जागा संग तौसीफ़ कर दे संग बयान करे। अल किताब मुहिम्मुन नाफ़िउन जिद्दन वही मुसन्निफ़ ची किताब ढेर मुहिम दे अहमियत हामिल दे नाफ़े दे ढेर ज़्यादा वली इस फ़हर रसल मुअल्लिफ़ फ़ीही बिसफ़हातिन ला तज़ीद वला 90 सफ़हतन जमीउल अहादीस मौजूदा फ़ी तारीख़ बगदाद लिल खतीब वही फ़रिस्त मुअल्लिफ़ ची कम दे कना पागा यौसू सफ़ातुना ज़्याद न दे बल्कि अगा दे 90 सफ़ातुना तजावुज़ न कई चिपागी के आगा अहादीस मौजूद कर दी प तारीख़ खतीब बगदादी की न तारीख़ बगदाद खतीब बगदादी दे बागदाद वतुम वही और बगदाद वतुम वही लक बगदाद वतुम वही और बागदाद वतुम वही लक और मतबू दे फी 14 मुजल्लदन उसो की वो 14 जिल्दुन की व तबलुग अदद सफ़हातिही हवाली 7000 सफ़हतिन और रशी अगा अदद सफ़हात दी किताब तकरीबन 7000 सफ़ोता व तज़हरु अहमियत हाज़ल फ़हरिस और ज़ाहिरी की अहमियत दी फ़हरिस फ़ी नाहियतैन पर दो वजह नाहियतैन असल के गुट हुई मुराद न वजूहात दो तरह। पहला शीशे के अन्नल खतीब अल बगदादी खतीब बगदादी रहमतुल्लाह यरवी अहादीस कसीरतिन अगर रिवायत हदीसुना रिवायत की पाखल तारीख के हाज आचदा दे व बाज़ुहा गैर मरवीन और बाद गैर मरवी थी पर मसादिर सुन्नत मशहूरा की गोरे यो मसादिर सुन्नती मशहूरा यो मसादिर असलिया की तो वही लका बुखारी तिरमिज़ी अबू दाऊद वगैरह मुस्नद अहमद मुस्नद बज़्ज़ार च अगे की और रावी यो शेख अखपल दे उस्ताद न नकल की आ पैगंबर तौर सही नदित मसादिर दगवी लका सुन्न वही आदा मसादिर चिदे मतलब दादे कामिला दीते हुई जका च शेख अखपल सनसरा पैगंबर ता खबर रसूल दा सानियत हिमा द्वेम खबर दो के दादा चन्ना हादिल हदीस लेस मिन सबीलिल कश्फ दाने दे अगर तरीके दे कशफना अनहा गैर हाज़ा सबील लज़ी अलाव दे अगर लारिना सलकहुल मुअल्लिफ चिदा हदीस ने पर आगा कशफ पर तरीके सर ने दे कुलावल तरीके सरा चागल लार मुअल्लिफ इख्तियार करदा क्योंकि लेना हादिल हदीस लम यल्तज़िम खतीब फी ज़िक्रिहा ज़िक्र दगे हदीसों पर जिक्र के इमाम खतीब बगदादी इल्तिज़ाम न दे करे अई तरतीबिन हाँ चागत तरतीब दे नफलम युरत्तिब अहल अबवाब नगे मुरतब न दिकड़ी पर अबवाब माने वला अल मसाइन न पसनत लिहाज सरा वला अला तरतीबिन आखर न पदे हालांकि बदे द्रव तरतीब सर खलक दगे तरतीब आखर मसानिद अबवाब पदी रवश मानी चलन माने अकन न देते वइनमा औरदहा ज़िम्न तराजिम हाँ दा हदीसुन और दी पर ज़िम्न दे तराजिम के जा अबवाब की अल्लती है मौजूल किताब चागा मौजूदी किताब दा वला यखफा मखफी दी नवी दा खबरा चे मौजूदी तारीख खतीब चे अगर तराजिम दे रिजाल दी वलैस लिसरदिल हवादिस तारीखिया सिर्फ हवादिस तारीखी दिल कुल पारन दी अम्मा तरीक़त तसनीफ़ी लिल फ़ारिस फहिया कमाइली बहर हाल दी तसनीफ़ तरीक़ा चे दे फ़ारिस ल पर आगदा चे संगा उस रवान दी आगा वल्दा के लक़द क़सम अल हदीस इला क़िस्मैन खतीब बगदादी रहमतुल्लाह अलैह हदीसों ने तकसीम कर दी दो किस्म था यो हदीस कौलिया दी बला हदीस फ़ेलिया दी फ़अम्मा हदीस कौलिया फ़क़द रत्तबा अला अहरुफ़िल मुअज्जम आगा हदीस कौली मुरतब कर दी पर हुरूफ मुअज्जम पर तरीके सरा फ़ज़कर तरफ़ अल हदीस पर ज़िक्र कर दे तरफ ते हदीस व अशारा क़ुबालतहु और देगे मखामख इशारा कर दे इला रक़मिल जुज़ यानी मतलब दे जिल्द गा नंबर ता व रक़म सफ़ा सफ़ेता अल्लती फ़ीहा ज़ालिकल हदीस बागिदा हदीस व माफ़ालुल्लती बाबा आगा हदीस अफ़ाल दी नगे मुरतब कर पर अस्माए सहाबा माने जो सहाबों को नुमन माने
او مرتب کړي اسماء صحابه په حروف معجم باندې الف با تا سا بما فی الکنا چې پاره کې کنیت وي. ولم یفرد هغه جدا نه راوړي اسماء صحابیات بفصل خاص فصل کې، وانما ادخل اسماءهن ها د صحابیات نمونه داخل کړی دی بین اسماء صحابه. خطیب بغدادي د صحابه په نمونه په میس کې حسب ترتیب اسماءهن دغه د اسماء یعنی نمونه ترتیب په اعتبار سره. نفیس پر اسم صحابي نغه څه چل کوي نوم د صحابي ذکر کوي خطیب بغدادي، ويذكر قبالته دغه مخامخ ذکر کوي اسم د موضوع الذي يتعلق به حدیث، یعنی مطلب دا دی چې هغه سره حدیث متعلق راغلی بیا هغه ذکر کوي. ثم يشير امامه بیا اشاره کوي دغه مخامخ الى رقم الجزء جلتا او صفه اذن اذن مفعول مطلق ته تارنګي. وزياده علامه ذکر مته او د زیادت کې هغه چې مذکور دي په ترتیب نه هغه دا فین ذکر الخطيب الحديث کله چې یو حدیث امام خطیب بغدادي زیات بار راوړ دی نو ذکره فی بعض المواضع کله دې ذکر کوي په بعض ځایونو کې بغیر لفظ المتداول المعروف بغیر د لفظ نه چې هغه غستل شوی دی او معروف دی، یعنی معروف الفاظ چې کوم غستل شوی دی هغه بغیر ذکر کوي کو ذکا فإن المؤلف يكرره ذکا مؤلف دی بار راوړي ويذكره حسب الحرف اغله ذکر کوي په اعتبار حروف سره الذي اورده به چا حروف سره راوړي. ثم يوجد بعد هغه کې بلفظ المشهور ولفظ مشهور سره حسب الحرف الاول منه په اعتبار د حرف اول سره منه دی غینا. وفي هذا تحقيق لرغبه الباس او بده کې اصل میں تحقیق دی پار د مینی د باحث تلاش کوم چې الله یرید جمع الطريق چې هغه اراده لري چې جمع کول د شیشه ټول طرق التي اورد الخطيب چې هغه ټول طرق راوړي د حدیث خطیب بغدادي للنظر فيها پر نظر کول پاږي ځکه چې ټول طرق کله راوړي د حدیث په مختلف حدیث یو متن راغلي نو پته پتا چانبین کیږي او تتبع یعنی لار معلومیږي لکه چې بعض طرق کې بزوی وي بعض کې بقوی بعض کې بحسن وي من حيث حیثیت تصحیح او تضعیف نه او معرفت عدد من یا په دې سر پہچان کې شمار دی هغه چا رواه من الصحابه چې په صحابه کې دا روایت چا راوړل دی لکه او غیر ذالک یا صحابي نسم روایت مروي دي ولزیادت ایضاح او پات زیات وضاحت اراضین من المناسب ایراد ما قاله راول دی هغه مناسب غنم چې هغه مؤلف راول دی په مقدمه کې ان هذه النقطه د دې نقطې